कंडीशंस का तायुन हो जाता है। अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्का से भाग करके हिजरत कर करके मदीना में पहुंचते। जब अबू बसीर वहां पे पहुंचते, उधर से मक्का से सिपाही अबू बसीर के पीछे पहुंच जाते। अबू बसीर के पांव लहूलुहान थे, अबू बसीर खस्ता हालत में था, अबू बसीर की आंखों में आंसू थे। अबू बसीर दरबारे रसूल में पहुंचते। दरबारे रसूल में पहुंचते ही पीछे पयाम आ जाता है। जब पयाम आता है, पयाम आने के बाद जब सिपाहियों ने आकर कहा, ए मोहम्मद आपका मुआहिदा हो चुका है, आपने कहा था जो मक्का से मुसलमान भाग करके आएगा उसे हम वापसी कर देंगे, इसे वापसी कीजिए। अबू बसीर जब ये कंडीशन देखता है, जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, ए अबू बसीर वापस चले जाइए। अबू बसीर कोई सवाल नहीं करता, वापस चला जाता है। रास्ते में उसे ताना देते हैं, वो सिपाही कहते हैं उस नबी का कलमा पढ़ा जिसने तेरी हालत न देखी, उस नबी का कलमा पढ़ा जिसने तेरे पांव से खून लहूलुहान था, तेरी खस्ता हालत थी, तू इस कंडीशन में था, लेकिन तेरे नबी ने तुझे वापस भेज दिया, वजह क्या थी? अबू बसीर कहते हैं मेरा एतकाद और मेरा यकीन मेरे मोहम्मद पे और बढ़ गया। वजह क्या थी? वजह यही थी कि उसने अपना वादा निभाया है। इश्क मुस्तफा ये था, उन्होंने सवाल ना किया, लेकिन जैसे ही वो निकल रहे थे, हज़रत मोहम्मद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बसीर आपके पास पयाम आएगा। वो खुश हो गए कि मैं जिंदा रहूंगा, क्योंकि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया आपके पास पयाम आएगा। जैसे ही मक्का की मदीना की सरहदें क्रॉस करता है तो उन्हीं से तलवार छीन करके उनके सत्तन से जुदा करता है और एक जंगल में जाके कोशा नशी हो जाता है। मुअर्रिख लिखता है कि 300 सहाबा फिर मक्का से हिजरत करते थे और अबू बसीर के पास आ जाते थे। जब आखिरी हालत थी, खस्ता हालत, जब जान निकल रही थी, तो लोगों ने कहा कि अब आपका आखिरी वक्त है। तो अबू बसीर कहते हैं कि आखिरी वक्त नहीं आ सकता। वजह ये है कि उस वक्त तक मेरा रूह परवाज नहीं कर सकती जब तक नबी का पैगाम नहीं आएगा। नबी का पैगाम आया, फिर अबू बसीर की रूह परवाज की। एक और सहाबी है जिसे अब्दुल्ला लज़नी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, जब चचा ने उसे पाला, माँ को कहते हैं माँ मेरा दिल नहीं लगता, मुझे जाने की इजाजत दीजिए। चचा को कहते हैं चचा मैं जाना चाहता हूँ। चचा गैर मुस्लिम था, कहने लगा किधर जाएगा? उसने कहा मैं नबी पाक के पास जाऊंगा। कहने लगा तेरे पास अपना क्या है? जेब में जो है निकाल दे। उसने जेब में से पैसे निकाल दिए। कहने लगा तेरे कपड़े भी तेरे नहीं है, निकाल दे। उसने कपड़े भी उतार दिए। रो करके अपनी माँ को कहता है कि माँ आया भी इसी हालत में था और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दोबारा से इसी हालत में आ गया हूँ। और तू वाले तो सूट लेता है अपनी माँ से। मदीना में पहुंचता है। मदीने में हजरत अब्दुल्ला कहते हैं मुझे ये महसूस होता था कि सबसे ज्यादा इज्जत मेरी है। और जब वफात होती है तो क्या कमाल वफात होती है आबाद शऊर। जब वफात होती है तो मदीने में उनका कोई रिश्तेदार न था। अरब का एक दस्तूर था कि जो रिश्तेदार होता था वो उसे कब्र में उतारता था। तो सिद्दीक़ उमर ने कहा हम हजरत अब्दुल्ला को कब्र में उतारते हैं। उसकी शान देखिए, अल्लाह के नबी उनसे पहले कब्र में उतर गए और अपने हाथों में लेकर के उसे कब्र में उतारते हैं और कब्र में ही खड़े होकर कहते हैं या अल्लाह मैं मोहम्मद शाम तक इससे राजी था और आप भी इससे राजी हो जाइए। आबाद शऊर, फिर आइए हम इख्तिताम करते हैं। खातिमुल मुहद्दिसीन अनवर शाह कश्मीरी रहमहुल्लाह को दवाई पिलाई जाती है। वो तो सहाबा थे ना जिसने नबी को देखा था। आइए हम इस दौर की बात कर लेते हैं। खातिमुल मुहद्दिसीन अनवर शाह कश्मीरी को दवा पिलाई जाती है बीमारी की हालत में, तो मुंह बंद कर लेते हैं। जब होश में आते कहते हैं जालिमा मुझे तुम खिलाफ शरीयत दवा पिला रहे थे, मैं लेटा हुआ था तुम दवा पिला रहे थे। ये खिलाफ शरीयत है। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदी व वलदी वन नासी अजमईन। आइए लाहौर में ठहर करके, मैं जब हजरत लाहौरी का नाम न लूंगा तो ये बहुत गलत हो जाएगा। हाँ जी, लाहौरी अहमद अली लाहौरी रहमहुल्लाह किस तरह से अपने इश्क का सबूत देते हैं। आबाद शऊर अंग्रेज का दौर था, बर्फ के दो गुलाब, सर्दियों का मौसम था, बर्फ के दो गुलाबों की साइडों पर रख लिए जाते हैं और कहते हैं लाहौरी अब बता क्या तू खत्म नबूवत के जुलूस निकालेगा? लाहौरी का जवाब सुन करके मुसलमान के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लाहौरी कहते हैं जालिमो तुम क्या समझते हो, मेरा जिस्म का ठंडा हो गया, मेरा ईमान पहले से भी ज्यादा गर्म हो गया है। आबाद फिर आइए हम इख्तिताम करते हैं।
وقت کی قلت ہے اور بار بار یہاں پہ سگنل دیے جا رہے ہیں، تو ہم معیار عشق دیکھ لیتے ہیں. چند ایک منٹ کے اندر میں وائنڈ اپ کر کے یہاں سے اسٹیج چھوڑ دوں گا. تو معیار عشق دیکھ لیتے ہیں. کیا نبی کی سیرت، سنت، شریعت میں مبالغہ آرائی معیار عشق ہے؟ کیا صرف دعویٰ کرنا معیار عشق ہے؟ نہیں. اس سنت کو اپنے جسم پہ اپلائی کرنے کا نام عشق ہے. آپ کے سلام میں عشق نظر آنا چاہیے، آپ کے کلام میں عشق نظر آنا چاہیے، آپ کی عاجزی میں عشق نظر آنا چاہیے. پھر میں ایک مخصوص لفظوں کے ذریعے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جناب والا سنت کے خلاف اگر نفل پڑھو گے، نفل نہیں ہوگا، حماقت ہوگی. سنت کے خلاف اگر تم چلو گے تو وہ ثواب نہیں ہوگا، حماقت ہوگی. سنت کے خلاف اگر فرض پڑھو گے، ثواب نہیں، حماقت ہوگا. سنت کے خلاف سلام کرو گے، ثواب نہیں، حماقت ہوگا. سنت کے خلاف اگر کھاؤ گے، ثواب نہیں، حماقت ہوگا. سنت کے خلاف اگر کہیں پہ بھی دائرات کرو گے، ثواب نہیں، حماقت ہوگی. صدیق اکبر کا دور تھا، فتنے اوپر پڑے، فتنے منکرین زکات، مرتدین، خاتم ختم نبوت کے منکرین. عبدالشکور لکھنوی رحمہ اللہ خلفائے راشدین کی کتاب میں لکھتے ہیں کہ جب صدیق اکبر نے وہ تاریخی جملے فرمائے، ایسا لگ رہا تھا روئے زمین پہ صرف اور صرف دین کا اکلوتا وارث صدیق اکبر ہے. جب صحابہ نے کہا داخلہ پالیسی، خارجہ پالیسیز کمزور پڑ چکی ہیں اور آپ لشکر اسامہ کو بھیجنے کی بات کر رہے ہیں، نظر ثانی کیجئے، اپنے فیصلے کو دوبارہ سے دیکھ لیجئے. صدیق اکبر کے وہ تاریخی جملے کہتے ہیں کہ اگر سارے صحابہ علیحدہ ہو جائیں، سب کو مجھے اکیلا چھوڑ دے اور ایک صدیق اکبر اکیلا رہ جائے، میرے جسم کو کبے اور چینے نوچ کے کھا جائے، میں پھر بھی لشکر اسامہ کو روانہ کروں گا، کیونکہ میرے محمد نے لشکر اسامہ کو روانہ کرنے کا حکم دیا تھا. یہ عشق تھا. اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ حضور والا نقشے قدم نبی کے جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں، سنت کے راستے. میں اس نظم پہ اپنی تقریر کا اختتام کروں گا. پیام خدا ہے پیام محمد، پیام خدا ہے پیام محمد، ازل سے ابد تک ہے نام محمد. آیا ہے نہاں ہے یہاں ہے وہاں ہے، نبوت رسالت نظام محمد. جسے پی کے سرشار ہے ساری دنیا، یہ کوثر ہے در اصل نام محمد. درودوں کی نسبت کرم ہے بھرم ہے اپنا وطیرہ سلام محمد. وہ صدیق ہے جو لٹائے ہوئے ہے سبھی کچھ ہی اپنا بنام محمد. مراد رسول امید عمر ہی نہ ایسا ہوا پھر غلام محمد. وہ عثمان پیکر حیا کے وفا کے ہے جن کا اثاثہ کلام محمد. وہ بچپن سے کرتے رہے ہیں غلامی، علی آشنائے مقام محمد. فدا سبھی کچھ نفیس حضی کا محمد محمد بنام محمد. اللہ کریم مجھے اور آپ کو جو کچھ کہا عمل کی توفیق عطا فرمائے. خالق لم یزل میرا اور آپ کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. اور خالق لم یزل سے دعا گو ہوں اللہ کریم مجھے جب موت دے تو موت شہادت کی دے. ایک ہاتھ میں جھنڈا نبی کی آل کا ہو، دوسرے ہاتھ میں جھنڈا نبی کے اصحاب کا ہو. وہ مستانے محمد کے میں مستانہ صحابہ کا، وہ دیوانے محمد کے میں دیوانہ صحابہ کا. لے شوق سے نام صحابہ کا، کچر جہان صحابہ کا. گر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابہ کا. وما علینا.